बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं क़मर सुल्ताना ऑफिशियल के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन किराम, आपसे दरख्वास्त है कि चैनल देखिए, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो नाज़रीन किराम, वफ़ाक़ की सूरत हाल ये है इस वक्त के शहबाज शरीफ पिछले कई दिनों से लंदन में थे। लंदन में उन्होंने अपने भाई साहब से मशवरे किए आर्मी चीफ़ की तैनाती के सिलसिले में, और दूसरे उनके बहुत सारे उमूर मुमलिकत के काम थे, उनके सिलसिले में उन्होंने वहाँ उनसे मशावरत की। और इसी दौरान एक काम ये हुआ कि लंदन में उनके ख़िलाफ़ एक मुकदमा दर्ज था कि करप्शन से मुताल्लिक़ कोई चैरिटी इदारे के पर उन्होंने झूठा, मतलब चैरिटी इदारे को देने के नाम पर वो पैसे अपने पास रख लिए, अपने अकाउंट में मुंतकिल करवा लिए। तो ये मुकदमा था उन पर कि उन्होंने बजाय चैरिटी में देने के वो अपने लिए रख लिए पैसे। इस सिलसिले में उन्हें सज़ा हुई है और मुकदमा उनके ख़िलाफ़ गया है। जब ये वहाँ गए तो उसका फ़ैसला आया, मुकदमा उनके ख़िलाफ़ गया और तकरीबन पाकिस्तानी 80 लाख रुपए तक का उन पर जुर्माना आयद हुआ है, जिससे उनकी काफ़ी सुक्की हुई है पाकिस्तान में। और इंटरनेशनल तौर पे ज़ाहिर है वो अब इंटरनेशनल करप्शनिस्ट कहलाने लगे कि पाकिस्तान में तो थे उन पर मुकदमे, क्योंकि जिस वक्त ये वज़ीर आज़म बने हैं मौजूदा हुकूमत के, तो इन पर उसी दिन फ़र्द जुर्म आयद होने वाली थी करप्शन के सिलसिले में। बहुत बड़ी करप्शन है पाकिस्तान में, इनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज था जो इन्होंने की है, तो उस पर इन पर फ़र्द जुर्म आयद होने वाली थी। उसी दिन इन्हें वज़ीर आज़म बना दिया गया, तो वहाँ से इस तरह से ये बच गए। लेकिन लंदन में जो मुकदमा था वो इन्हें ले डूबा और उस मुकदमे ने इनको सुक्की दिखाई काफ़ी लोगों में और ममालिक में, और इंटरनेशनल सतह पर इनकी सुक्की हुई है, इंसल्ट हुई है, अगर ये इसको समझें तो। और इनके जो दूसरे भाई हैं जिनसे ये मशवरे के लिए जाते हैं, वो भी आला अदालत, पाकिस्तान की आला अदालत से नाअहल हैं, उनको सज़ा याफ्ता हैं वो, और मफ़रूर हैं पाकिस्तान से, सज़ा याफ्ता होने के साथ साथ मफ़रूर भी हैं। और बेचारे दवा लेने के लिए गए थे, अब तक उनको दवा ही नहीं मिली। तो इस तरह से ये दोनों करप्शन में मुलविस हैं, और दोनों ही मुल्ज़िम और मुजरिम दोनों हैं। एक तो मुल्ज़िम साबित हो गया, दूसरा को साबित हो भी दूसरा भी इंटरनेशनल सतह पर साबित हो चुका है। तो इस तरह से ये दोनों कुछ मुकदमात में मुल्ज़िम हैं और कुछ मुकदमात में मुजरिम हैं। तो ये सूरत हाल है इनकी कि इन पर करप्शन के केस साबित हो चुके हैं, लेकिन शर्म इनको मगर नहीं आती कि मज़दाक़ ये अपना चौकठा लेकर सामने आ जाते हैं, और कोई असर ही नहीं हुआ इन पर। तो अब इसके आगे हम चलते हैं कि इस्लामाबाद को देखते हैं। इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च जारी है, इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहा है, इमरान खान रोज़ाना खिताब कर रहे हैं और ये सिलसिला चल रहा है। तो और इसके अलावा अरशद शरीफ जो केस था उसके सिलसिले में भी काफ़ी पेशरफ्त हुई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट पाकिस्तान में मिली है, टिम्स हॉस्पिटल की नई जारी हुई है, जिसमें काफ़ी चीज़ें जो कीनिया हुकाम ने और कीनिया के हॉस्पिटल से यहाँ तक जो पहुँची थी उसमें तशद्दुद का कोई ज़िक्र नहीं था, लेकिन यहाँ पे तशद्दुद का ज़िक्र किया गया है। तस्वीरें भी दिखाई गई हैं खुफिया न्यूज़ पर कामरान शाहिद के प्रोग्राम में। ये मैंने कल भी आपको व्लॉग में बताया था, और अभी ये सिलसिला मतलब जारी है। इस पर काफ़ी बहस मुबाहिसे हो रहे हैं। इमरान रियाज जो बड़े एंकर हैं, उन्होंने कीनिया के हॉस्पिटल से रब्ता किया और वहाँ के डॉक्टर से मालूमात ली हैं, तो उन डॉक्टर ने कहा कि जी हमारी रिपोर्ट में कोई ऐसी बात नहीं थी कि उनको तशद्दुद किया गया है। तो अब वहाँ से तो ये बात साबित हो रही है और यहाँ पर तशद्दुद की रिपोर्ट आ रही है। इसमें देखते हैं क्या हकीकत है, क्या सच्चाई है और क्या होगा। अच्छा, इसके अलावा अगर हम सिंध में चलते हैं तो सिंध की सियासत तो उसी डगर पे चल रही है, वही धौंस-धमकी, मार-पीट, उठा-पटक। कल वहाँ पे कुछ मुलाज़िमीन ने जिमखाने पर वो किया अपना एहतजाज किया। वहाँ मुलाज़िमीन थे वो अपने लिए, अपने हकूक़ के लिए वहाँ पे उन्होंने एहतजाज शुरू किया, जिसमें ख़वातीन भी शामिल थी और मर्द भी थे। तो वहाँ पर सिंध पुलिस ने, लेडी पुलिस ने और सिंध पुलिस ने बेईमाना तशद्दुद किया, ख़वातीन को उठाकर पटका, उनके बाल खींचे, उन्हें सड़कों पर घसीटा। बेइंतहा कई ख़वातीन बेहोश हो गईं, बेइंतहा तशद्दुद हुआ। इसी तशद्दुद का एक मुज़ाहिरा इससे पहले जो MQM ने किया था बल्दियाती क़वानीन के ख़िलाफ़, तो जब वो गवर्नर हाउस की तरफ बढ़ रहे थे उनके ख़वातीन और जेंट्स, तो उन्होंने उन पर भी इसी तरह का हमला किया था। उन ख़वातीन को मारा पीटा था, सड़कों पर घसीटा था,
بے ہوش ہونے والے لوگوں کو اور ایم پی ایم این اے کو گھسیٹ کر لے گئے تھے. اس کا تو چشم دید مظاہرہ سب نے دیکھا. لیکن بات وہی ہے نا کہ اگر غربا گشتن روز اول والی بات ہونی چاہیے. اگر انہوں نے یہ حرکت کی تھی تو ان کو اسی وقت ایم کیو ایم اور جو دوسرے کراچی کے یا سندھ کے دوسرے ایلیمنٹ ہیں، دوسرے عناصر ہیں سیاسی، ان سب کو اس بات پر ایکشن لینا چاہیے تھا. کسی نے ایکشن نہیں لیا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ پچھلی حرکتوں سے کوئی سبق حاصل نہیں کرتی اور آگے بڑھ کر مزید ظلم و زیادتی پر اتر آتی ہے. اتنی زیادتی وہ لوگ کرتے ہیں کہ لوگ تو خاموش رہتے ہیں، سب ظلم سے جاتے ہیں، کچھ بولتے ہی نہیں ہیں، منہ میں زبان ہی نہیں ہے کہ کیا کہیں بیچارے. مار پیٹ سہ کے بیٹھ جاتے ہیں اور خواتین کو بھی پٹوا لیتے ہیں، پٹ جاتی ہیں اور بس تھوڑا ایک دو بیان دے دیے، ایک دو جملے کہہ دیے، اس کے بعد کچھ بھی نہیں. ان کی بیچاریوں کی کوئی عزت ہی نہیں تھی، کوئی ان کا پوچھنے والے ہی نہیں ہے. تو ایک دو بیانات سے کچھ نہیں ہوتا، ایکشن لینے والی بات ہوتی ہے. ایکشن لینا چاہیے. اگر خواتین چاہے وہ کسی بھی جگہ سے ہوں، چاہے وہ کسی پارٹی سے ہوں یا ملازمین ہوں یا کسی اور جگہ کے ہوں، لیکن حقوق سب کے برابر ہیں، سب کے لیے بولنا چاہیے. اور اگر کل ان ملازمین پر تشدد ہوا ہے تو اس کے لیے بھی آواز اٹھانی چاہیے. کیونکہ سندھ جو ہے مشہور ہے، سندھ پولیس خواتین پر اور مردوں پر، اور تشدد میں تو مشہور ہے کہ کس طرح کا تشدد کرتے ہیں. ظاہر پی پی انہیں پال رہی ہے، انہیں تحفظ فراہم کرتی ہے، ہر جرم پر ان کا اپنے پروں کے ساتھ اپنے پروں میں سمیٹ لیتی ہے. تو ظاہر ہے تشدد کرنے والے اور ظلم و زیادتی کرنے والے تو پھر ان کا کیا بگڑتا ہے، وہ اپنے جاری رکھتے ہیں اپنی حرکتیں. تو یہ ہے کہ ظاہر ہے جب وہ اس طرح کی حرکت کرتے ہیں اور بھی جو لوگ پکڑے جاتے ہیں، جن لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، وہ پیسے ویسے دے دلا کر اپنی جان چھڑا لیتے ہیں بیچارے. اس کے علاوہ تو کوئی اور چارہ نہیں ہوتا پیسے دینے کے علاوہ. تو بس ان کو تو پیسہ چاہیے، پیسہ لیا اور اپنا چھوڑ دیا سب کو. دوسری بات یہ ہوئی ہے اس کے علاوہ کہ ایم کیو ایم کی طرف سے اور پیپلز پارٹی کی طرف سے پھر سے درخواست الیکشن کمیشن میں پیش کر دی گئی ہے آج کہ الیکشن 90 دن کے لیے ملتوی کیے جائیں بلدیاتی. ہم کسی قیمت پر الیکشن نہیں کرا سکتے، ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہم الیکشن کروائیں. دیکھیں بات پھر وہی آ گئی، الیکشن کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ بھائی الیکشن ہم نہیں کرا سکتے. ٹھیک ہے آپ نہیں کروا رہے، لیکن آپ جب یہ 3 مہینے روک رہے ہیں، 3 مہینے یعنی کہ 90 دن کے لیے الیکشن، اس سے پہلے بھی کئی دفعہ رک چکے، تو اس دوران اس پیریڈ میں آپ نے کیا کیا؟ آیا کہ آپ نے اپنا نظام بہتر بنانے کی کوشش کی، جس وجہ سے الیکشن ملتوی کرائے جا رہے ہیں اس وجہ کو دور کرنے کی کوشش کی، نئے قوانین آئے، اسمبلی میں قرارداد پیش ہوئی، کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا نا. تو پھر الیکشن ملتوی کر کر کے کیا ملے گا؟ اگر کچھ ملنا ہے تو پھر سب کو پتہ چلنا چاہیے کہ بھئی کچھ مل رہا ہے، اور نہیں مل رہا تو پھر آپ قوانین کو درست کروائیں، اسمبلی میں لے جائیں اور فی الفور طریقے پہ اور اس کو وہاں سے پاس کروائیں. جو لوکل گورنمنٹ کا قانون ہے جو سب کے لیے بہتر ہے، سب کے لیے ہونا چاہیے وہاں سے فیسلٹیز. یہ نہیں کہ صرف ایک پارٹی لے کر بیٹھ گئی اپنے، اگر سندھ میں حکومت ہے تو انہوں نے اس کو ہتھیا لیا. ایسا نہیں ہونا چاہیے اور اس پہ ایکشن لینا چاہیے ایم کیو ایم کو بھی اور جماعت اسلامی کو بھی اور جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں لینا چاہیے. وہ بھی ان لوگوں نے حصہ لیا تھا دونوں پارٹیوں نے، لیکن کچھ نہیں ہوا. ان کو تسلیاں دے دلا کے پھر گھر بھجوا دیا گیا اور آج تک پھر وہی چیز ویسے کی ویسی ہی موجود ہے. اس کے علاوہ یعنی کہ شناختی کارڈ کی بات پھر آ رہی ہے کہ ابھی تک جاری نہیں ہوا. جب شناختی کارڈ جاری نہیں ہوا تو پاسپورٹ بھی نہیں ملا. دوسرے فرد کے لیے سفارتی پر پاسپورٹ جاری کر دیا گیا، شناختی کارڈ بھی مل گیا، پاسپورٹ بھی مل گیا، آنے کی پوزیشن میں تھے. لیکن بہرحال اللہ جو چاہے وہی ہوتا ہے. یہی تو کہتے ہیں نا کہ ہم سب کچھ سوچتے ہیں ہمارے ہاتھ میں، ہمارے اختیار میں. ایسا نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ بھی ہے، وہ بھی ظلم کو کی رسی ہمیشہ کے لیے یا زیادہ صحیح لیے دراز نہیں رکھتا، اسے کھینچ ہی لیتا ہے. تو پھر ان پر یہ ہوا ہے کہ پاسپورٹ ملنے کے باوجود بھی وہ ابھی تو آ نہیں پائے ہیں. دیکھیے اب کیا ہوتا ہے آگے. لیکن دوسری پارٹی جو کراچی میں سندھ میں ہیں، الطاف حسین صاحب، ان کو پاسپورٹ نہیں دیا جا رہا، انہیں شناختی کارڈ نہیں دیا جا رہا. تو یہ سلسلہ ہے کہ جبکہ ادھر اس طرف تو ابھی کوئی مقدمے چلے ہیں، کتنے مقدموں میں بری ہو گئے ہیں، کوئی مقدمہ ثابت نہیں ہو رہا، اور انہوں نے جو ایک جملہ کہا تھا اس جملے پر 100 دفعہ بھی، ہزاروں دفعہ بھی معافی مانگ لی ہے.
तो इस बात को नहीं कबूल किया जा रहा, जबकि दूसरी दफ़ा मुलजिम जो है मुजरिम गर्दाना गया, उसको हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट से सज़ा हो चुकी है, वो मुल्क छोड़ के भागा हुआ है और उसको पासपोर्ट भी जारी किया जाता है और उसे शनाख्ती कार्ड भी दे दिया, सब कुछ दे दिया जाता है। तो और जबकि मौजूद जज साहिबान कह चुके हैं कि अगर वो मुलजिम है या मुजरिम है, जो भी है शनाख्ती कार्ड ब्लॉक नहीं हो सकता, कानून में नहीं है कि आप उसका शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दें। तो इस तरह से ये वाली बात जो है उनके लंदन के लिए है कि उनको पासपोर्ट अभी नहीं मिल रहा है और ये कब तक होता है देखते हैं हम लोग, ये सूरत हाल कब तक रहती है। उम्मीद तो है कि मुकदमा अदालत में है, जल्द से जल्द फैसले होंगे और जल्द से जल्द सही बात सामने आएगी कि क्या चीज़ है। तो नाज़रीन किराम, उस वक्त तक के अभी आज के लिए अभी के लिए इतना ही, और इसके बाद मैं अगले व्लॉग में हाजिर होंगी। आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपस में इत्तेहाद, इत्तेफाक, मोहब्बतें बरकरार रखें। अपने हकूक़ हासिल करने के लिए कोशिशें करें। इत्तेहाद के ज़रिए, मोहब्बतों के ज़रिए अपने लोगों को साथ मिलाइए, साथ लीजिए और अपने मसाइल हल करवाइए, चाहे वो बिजली के हों, पानी के हों, सीवरेज लाइन के हों, किसी भी तरह के हों। आप अपने अंदर इत्तेहाद और क़ुव्वत का मुज़ाहरा कीजिए, इत्तेहाद रखिए और मोहब्बतों के साथ तमाम मामलात का हल ढूँढिए। दूसरे व्लॉग तक अल्लाह हाफ़िज़।